बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़। हिजबुल्लाह ने इसराइल का फ़ौजियों से बड़ा भरा हुआ होटल ही उड़ा दिया। बड़ी तादाद में हलाकतों की इत्तलात। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, इराकी मुजाहिदीन ने इसराइल की अहम तरीन तनसीबात को तबाह कर दिया है। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आ रही है, वो है चाइना ने भी अपना हिस्सा डाल दिया। अमेरिका हक्का बक्का ये सारा मंजर देख रहा है। आखिर चाइना की जानिब से क्या किया गया है, इसकी तमाम तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग के अंदर कुछ ताज़ा तरीन अपडेट आ रही है। इस वक्त हिजबुल्लाह के साथ हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि टकराव ना हो। अमेरिका कोशिश कर रहा है कि टकराव ना हो, इसराइल खुद कोशिश कर रहा है कि टकराव ना हो। खुद नेतन्याहू ने कहा है कि हम बातचीत के जरिए हिजबुल्लाह के साथ जंग से बचना चाहते हैं, लेकिन अगर बातचीत कामयाब ना हुई तो फिर दीगर ऑप्शंस हैं वो हम इस्तेमाल करेंगे। लेकिन नाज़रीन, हत्तुल विसा उनकी कोशिश यही है कि किसी तरीके से हिजबुल्लाह की जानिब से किए जाने वाले हमलों को भी हम इग्नोर करें। लेकिन नाज़रीन, हिजबुल्लाह ने वाज़े तौर पे कह दिया है कि अब जंग होगी और फिर उसका कोई कायदा कानून नहीं होगा। जो कुछ इसराइल ने हिजबुल्लाह की सरजमीन पर यानी लेबनान की सरजमीन पर शेख सालेह अल अरूबी जो है उनको शहीद किया, तो उसका बदला हम लेंगे। पहले तो नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि जिस तरह से इसराइल की अहम तरीन एक मैरून बेस को तबाह किया गया, अब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें सामने आ रही हैं और कहा गया है, बहुत सारे सवालिया जो है वो बहुत सारे सवालात उठाए जा रहे हैं कि आखिर इसराइल का एयर डिफेंस कहाँ था कि जब इतनी ऊंचाई पर स्ट्रेटजिक हदफ को निशाना बनाया गया और उसका कोई भी एयर डिफेंस उसके खिलाफ कोई मौसर कार्रवाई ना कर सका। नाज़रीन, उसके बाद आपको ये बताते चलें कि अब ये बताया जा रहा है कि किसी अहम तरीन मिसाइल के ज़रिए निशाना बनाया गया है और फिर इस तरह का मैकेनिज़्म इस्तेमाल किया गया है कि इसराइल के रेडार सिस्टम्स जो हैं उनको जाम कर दिया गया कि वो आते हुए मिसाइल्स को डिटेक्ट ना कर सकें। और इसके साथ ही कुछ और ऐसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है कि जिसने इसराइल को अभी तक सख्ते में जो है वो रखा हुआ है। इस वक्त इसराइल मुकम्मल तौर पर मफलूज हो चुका है, ख़ास तौर पर एयर अटैक के हवाले से, वो हमने आपको डिटेल से चीज़ें बताई हैं। अब नाज़रीन, हुआ यह है कि आज हिजबुल्लाह लेबनान की जानिब से तकरीबन 12 मुकामात को निशाना बनाया गया, जिसमें मुतअद्दिद इसराइली फ़ौजियों के मारे जाने और ज़ख्मी होने की इत्तलात हैं। अब नाज़रीन, जो खबर सामने आई है वो ये है कि इसराइल के अंदर यानी जो मकबूजा फ़लस्तीन का इलाका है वहाँ पर एक होटल के अंदर इसराइली फ़ौजी जो है वो गज़ा पर जो है वो अटैक करने लेबनान पर अटैक करने के लिए कमर कस रहे थे और वहाँ पर उनको ठहराया गया था, या फिर एक तबाहकुन मिसाइल के साथ हिजबुल्लाह ने उस होटल को ही उड़ा दिया है। और नाज़रीन, इत्तलात यह है कि बड़ी तादाद में इसराइली फ़ौजी हलाक और ज़ख्मी हुए हैं, जिसके बारे में अभी तक इसराइली मीडिया इस खबर को छुपा रहा है। लेकिन हिजबुल्लाह के ज़राए ने इस बात को डिस्क्लोज़ कर दिया है कि ये हमने अटैक किया है और ये सक्सेसफुल रहा है। अब नाज़रीन, इसराइल के स्ट्रेटजिक अहदाफ जो हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है। अब जो ताज़ा तरीन एक और ख़बर आ रही है वो ये है, कल हमने आपको खबर दी थी, बताया था हमने आपको कि किसी नामालूम मुकाम से इसराइल की अहम तरीन बंदरगाह को निशाना बनाया गया है। और अब नाज़रीन पता चला है कि इराकी जो रेजिस्टेंस फ्रंट है उनकी जानिब से इस बात को कबूल कर लिया गया है कि उन्होंने जो इसराइल की हाइफा बंदरगाह है उसको निशाना बनाया है। नाज़रीन, वहाँ पर एयर डिफेंस भी मौजूद होता है, वहाँ पर जदीद तरीन इक्विपमेंट भी लगा हुआ है, लेकिन उसके बावजूद इराक की जानिब से जो क्रूज़ मिसाइल दागा गया था उसने मुकम्मल तौर पर इसराइली एयर डिफेंस को नाकारा बनाया और जाकर अपने हदफ को हिट किया। नाज़रीन, इसराइल ने भी इस चीज़ की तस्दीक की है कि एक जो क्रूज़ मिसाइल है उसने हाइफा बंदरगाह को हिट किया है। आने वाले दिनों में आप सोचिए कि जब हमले होंगे, अभी तो खैर वो जो पोर्ट्स हैं वो बिल्कुल खाली हैं, क्योंकि एक तरफ जो है वो
انصار اللہ یمن نے راستے بند کر رکھے ہیں، جبکہ میڈیٹرینین سی سے بھی اب اسرائیلی جو بحری جہاز ہیں وہ اپنے لیے خطرات محسوس کر رہے ہیں۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، اردن اور مصر نے جو زمینی راستے سے غور و فکر کرنی شروع کی تھی، انہوں نے بھی جو ریزسٹنس فرنٹ ہے اور جو اسلامی مزاحمتی محاذ ہے اس کے تیور دیکھ کر ابھی فی الحال خاموشی اختیار کر لی ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور اہم خبر آ رہی ہے اسرائیل کے حوالے سے کہ اسرائیل کو الیکٹرانکس کی جو مصنوعات ہیں اس کے حوالے سے چائنا سے جو بھجوائی جاتی تھیں وہ آنی بند ہو گئی ہیں۔ چائنا نے پابندی لگا دی، اور ناظرین اب جو ہے وہ چائنا کی 5 کمپنیوں نے امریکہ پر پابندیاں لگا دی ہیں۔ جی ناظرین، امریکہ اس وقت ہکا بکا ہے کہ میں دنیا کی سپر پاور ہوں، لیکن سپر پاور کے ساتھ یہ عام ممالک بھی کیا کر رہے ہیں۔ چائنا تو چلے ایک سپر پاور ہے ہی، لیکن ناظرین آپ دیکھیں کہ جو الجیریا ہے وہ اپنے فضائی حدود سے امریکی جو طیارے ہیں ان کو نہیں گزرنے دے رہا۔ اس کے بعد باب المندب میں بالکل تن کر اور پورے روب اور دبدبے کے ساتھ انصار اللہ یمن کھڑے ہیں، وہ امریکہ کو کہہ رہے ہیں کہ جی تم وہ بندے ہمارے حوالے کرو جنہوں نے ہمارے فوجیوں پہ حملہ کیا تھا، ورنہ ہم تمہارے یہ شپس جو ہیں ان کو تباہ کر دیں گے۔ تو ناظرین یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کی وجہ اس امریکہ کی غلط پالیسیز ہیں۔ امریکہ نے جس طرح سے غیر ضروری جنگوں کے اندر اپنے آپ کو الجھایا، اس سے ایک تو ان کی اکانومی تباہ ہو گئی، اور دوسرا ناظرین پوری دنیا ان کے مخالف ہو گیا۔ آج ایک تازہ ترین خبر ناظرین اور بھی آئی ہے، وہ یہ ہے کہ یورپی یونین نے کہا ہے کہ ہماری اپنی ایک فوج ہونی چاہیے جو کہ ہمارے تحفظات کے لیے لڑے، نہ کہ ہم امریکی مفادات کے لیے جس طرح سے اپنے آپ کو ذلیل کرتے پھر رہے ہیں، جس طرح سے ہم سارے جو ہے وہ یہ ناظرین اٹالین وزیر خارجہ کی جانب سے یہ تجویز دی گئی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری اپنی فوج ہو، اور اس فوج کا کام جو ہے وہ ہمارے خلاف جو خطرات ہیں ان سے نمٹنا اور اپنا تحفظ جو ہے اس کو یقینی بنانا ہو۔ ناظرین اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک طرف ڈی ڈالرائزیشن کے حوالے سے چائنا اور روس اکٹھے ہو چکے ہیں، ایران ان کے ساتھ ہے، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور دیگر بہت اہم ممالک جو ہیں وہ اس میں امریکہ کے خلاف ہو رہے ہیں۔ اب امریکہ پر چائنا کی جانب سے پابندیاں لگائی گئی ہیں۔ اب جس طرح سے امریکہ نے سپر پاور بنتے ہوئے بن کے جو ہے وہ فلانے پہ پابندی لگا دو، فلانے پہ پابندی لگا دو، ایران پہ لگا دو، وینزویلا پہ لگا دو، یہ فلاں ملک پہ لگا دو پابندیاں، تو اب جو ہے پابندیوں کا سلسلہ ناظرین امریکہ کے خلاف شروع ہو گیا ہے۔ چائنا کی کچھ کمپنیوں نے جو شپمنٹ ہے وہ پہلے اسرائیل کو بند کی ہے، اور اب ناظرین امریکہ کو بھی بند کر دی گئی ہے بہت ساری اشیاء کی جو ہے وہ درآمدات۔ اور چونکہ چائنا جو ہے پوری دنیا کی اکنامک سپر پاور بن چکا ہے، پوری دنیا کی اکانومی ان کے کنٹرول کے اندر ہے، تو اب جو ہے وہ ناظرین چائنا نے ایک سپر پاور کی طرح بیہیو کرنا شروع کر دیا کہ اس پہ پابندی لگا دو۔ سب سے پہلے انہوں نے سپر پاور پہ پابندی لگائی ہے۔ ناظرین آنے والا جو سال ہے، 2-3 سال، میں یہ نہیں کہتا کہ ابھی فوری طور پہ یہ سب کچھ ہو جانا، لیکن 2-3 سال لگیں گے۔ امریکہ جو ہے بالآخر اب اس کی جو سپر پاور کا سورج ہے وہ ڈھلنا شروع ہو چکا ہے۔ روس اور چائنا کا دور شروع ہو رہا ہے۔ جو ممالک اب ان چیزوں کا ادراک رکھتے ہیں وہ امریکہ کی بجائے اب ان کے ساتھ آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں، ان کے ساتھ مل کر آگے چلنا چاہ رہے ہیں۔ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے یہ، اس کا حصہ بہت سارے ممالک بن چکے ہیں، بن رہے ہیں اور مزید بننے والے ہیں۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ تھی۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔